अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ तकाबली जायज़ा गाँव की ज़िंदगी का और शहर की ज़िंदगी का, कि गाँव की ज़िंदगी के क्या मज़े हैं और शहर की ज़िंदगी के क्या मज़े हैं। उम्मीद है कि आज की ये वीडियो, जो कि एक मालूमाती वीडियो है, इंटरटेनिंग वीडियो है, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आए तो मेरे यूट्यूब चैनल आरिफ टाइम्स BK को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी के लगे बटन को प्रेस करके सिलेक्ट ऑल भी ज़रूर कर दीजिएगा। गांव की ज़िंदगी से शुरू करते हैं कि गांव की ज़िंदगी कैसे मज़ेदार होती है। बिस्मिल्लाह करके सुबह की अज़ान, लोग जो कि काम काज की तरफ जाना चाहते हैं तो वो बेदार हो जाते हैं नींद से और नमाज़ पढ़ के तिलावत कलाम मजीद करके उसके बाद उनको नाश्ता मिल जाता है। और नाश्ता क्या होता है? माशाल्लाह चाय, और चाय पीने के थोड़ी देर बाद रोटी, पराठा और उसके ऊपर रखा हुआ मक्खन, और साथ ही चाटी लस्सी का 1 या 2 गिलास, और वो मक्खन और चपाती या पराठा खा के तो हम देहाती लोग अपने काम की तरफ निकल जाते हैं। और रोज़मर्रा की ज़िंदगी का सबसे पहला काम यानी सुबह सुबह का हमारा यही काम है। उसके बाद अपने अपने काम की तरफ निकल जाते हैं। जहाँ तक मैं बताऊँ आपको कि शहर की ज़िंदगी, सुबह सुबह शहरी जो बेदार होते हैं, जिन्होंने मुलाजमत पर जाना होता है, तो वो तकरीबन 7-8 बजे के करीब बेदार हो जाते हैं। और उनका जो खाना है वो शहरी खाने से यकसर मुख्तलिफ है। पराठे और ये मक्खन और ये चाटी लस्सी कंसेप्ट बहुत कम है। वहाँ पर ब्रेड, वीटा ब्रेड, नान ब्रेड, जो भी है, ब्रेड खाया जाता है, जैम लगाया जाता है उस पर, और उसके बाद बना बनाया जो मक्खन है वो जो के क्वालिटी के हिसाब से वो मक्खन नहीं है जो घरों में देहातों में मिलता है। उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती, लेकिन फिर भी वो कुछ घरों में खाया जाता है। और जूस जो कि अक्सर औकात आर्टिफिशियल होता है, यानी फैक्ट्री में जूसेस जो बनाए जाते हैं, वो 1 गिलास वगैरह पीकर तो अपने कामकाज की तरफ शहरी लोग निकल पड़ते हैं। शहरी भाइयों के और देहाती भाइयों के कामकाज में भी बहुत बड़ा फ़र्क है। शहरी लोग अक्सर अपने कारोबार करते हैं या फिर सर्विस करते हैं, जॉब्स करते हैं। गवर्नमेंट जॉब्स भी होती हैं और प्राइवेट जॉब्स भी होती हैं, या फिर जो गरीब गुरबा हैं वो ठेले वगैरह लगाते हैं। जिस तरह भी होता है ये काम चलता रहता है। लेकिन गांव की ज़िंदगी थोड़ी सी मुख्तलिफ है। इन लोगों के पास जॉब्स बहुत कम होते हैं, प्राइवेट जॉब्स तो बहुत ही कम होते हैं। अक्सर लोग ये खेती बाड़ी करते हैं। खेती बाड़ी में ये मुख्तलिफ जो जदीद मशीनरी आ गई है, अब तो उनका इस्तेमाल भी किया जाता है। और साथ साथ किसी किसी पसमानदा इलाके में बैल से या ऊँट से या गाय से उनकी मदद से हल चलाया जाता है और काश्तकारी की जाती है। आती ज़िंदगी में जो दोपहर का खाने का कंसेप्ट है वो इंतहाई सादा है। कभी कभी सब्ज़ी, दाल, या फिर वही मक्खन और घी से चुपड़ी हुई रोटियां, और फिर वही चाटी लस्सी, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, या कभी अंडे का सालन बना लिया। बिल्कुल देसी खुराक होती है। खालिस वेजिटेबल या दालें होती हैं। गोश्त बहुत कम होता है। अब तो ब्रॉयलर भी अवेलेबल होता है, लेकिन बहुत कम खाते हैं। लेकिन शहरों में जो खुराक मिलती है ब्रॉयलर होता है, और ब्रॉयलर के अलावा मटन वगैरह हो गया। उसके बाद जितने भी फास्ट फूड्स हैं जो कि इंसानी सेहत के लिए नुकसान का बायस भी हैं, वो खाते हैं। उसके बाद हमारे देहातों में थोड़ा सा रेस्ट का टाइम भी निकल आता है, जैसा कि कैलूला होता है, कुछ देर के लिए लोग सो जाते हैं। लेकिन शहरों में ये कंसेप्ट बिल्कुल नहीं है। वहाँ पर काम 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 काम, जैसा कि कोई मशीन चली हुई हो और उसने बंद नहीं होना। फिर उनकी शहरियों की जो है छुट्टी का टाइम होता है 4 बजे के करीब, यानी असर के करीब करीब। लेकिन देहातियों की छुट्टी बहुत जल्द हो जाती है अगर वो किसी गवर्नमेंट जॉब में नहीं है। तो अगर अपना काम करते हैं तो बहुत जल्द छुट्टी हो जाती है उनकी। अपना काम होता है
کریں نہ کریں ان کی اپنی مرضی. بعض اوقات لیٹ آتے ہیں، بعض اوقات شام کے بعد بھی آتے ہیں، لیکن اکثر اوقات بہت جلد اپنا کام کو ختم کر کے اپنے گھروں کو واپس لوٹ آتے ہیں. لیکن شہری لوگوں میں ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ان کو بعض اوقات دو کام کرنے پڑتے ہیں اپنے ایکسپینڈیچر کو پورا کرنے کے لیے، اپنے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے دو تین جابز کرنی پڑتی ہیں. اللہ ہم سب پر رحم فرمائے. یہ شہری لوگ رات کو 11 بجے بھی گھروں کی طرف واپس آتے ہیں. مسائل کی بات کی جائے تو ہمارے دیہاتی گھروں میں سال کا اناج اکٹھا کر لیا جاتا ہے، لیکن شہروں میں یہ کنسیپٹ نہیں ہے. ہمارے دیہاتی علاقوں میں اکثر لوگ اپنے گھر کے لیے خود ہی سبزیاں کاشت کرتے ہیں، لیکن شہری علاقوں میں یہ پرچیز کرنی پڑتی ہیں. اور ایک اور بھی فرق ہے، جو سبزی گاؤں میں ہم کھاتے ہیں یا کاشت کرتے ہیں وہ بالکل فریش ہم یوز کرتے ہیں، لیکن شہروں میں یہ جو سبزیاں جاتی ہیں تو وہ 1-2 دن پرانی یعنی باسی ہوتی ہیں، اور ان کی غذائیت ایسی نہیں ہوتی جو کہ ایک فریش سبزی کی ہوتی ہے. گاؤں میں جو گندم ہوتی ہے اس گندم کا آٹا اور شہروں کے اندر جو آٹا فراہم کیا جاتا ہے ان کی کوالٹی میں بھی زمین آسمان کا فرق ہے. یہ بالکل خالص آٹا ہوتا ہے، اور جو شہروں میں ملز سے آٹا آتا ہے، فلور مل سے آٹا آتا ہے، اس میں اتنا خالص پن نہیں ہوتا. اس طرح جو شہری زندگی کی نسبت گاؤں کی زندگی نسبتاً صحت کے حساب سے بہت اچھی ہوتی ہے. دوسرا، شہروں کے اندر دھواں، کاربن کی زیادتی اور شور، یہ پولوشن بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن گاؤں کی زندگی میں پولوشن نہیں ہوتا، نہ اتنی ٹریفک ہوتی ہے، نہ کوئی ملز فیکٹریز ہیں جہاں سے کاربن خارج ہو، نہ اتنی گاڑیاں ہوتی ہیں کہ کاربن خارج ہو. کھلا ماحول، کھلی فضا، زیادہ مقدار میں آکسیجن ہوتی ہے. اور گھر شہروں میں کنجسٹڈ ہوتے ہیں، کنجسٹڈ ایریاز ہیں، لیکن گاؤں میں گھر دور ہوتے ہیں اور ہوا کی آمد و رفت انتہائی آسانی سے ہوتی ہے. اگر صاف پینے کے پانی کی بات کی جائے تو ہمارے گاؤں میں جو پانی استعمال کیا جاتا ہے وہ ڈائریکٹ نلکے سے یا واٹر پمپ کے علاوہ موٹر لگا کر ہم نکالتے ہیں. پرانے زمانے میں کنویں سے پانی حاصل کیا جاتا تھا، لیکن اب کنویں کا کنسیپٹ یہاں پر ختم ہو چکا ہے. اب یہاں نلکے سے یا ڈائریکٹ الیکٹرک موٹر یا سولر موٹر لگا کر پانی حاصل کیا جاتا ہے. اور اس پانی کا خالص پن ٹھیک ہے، یہ بالکل خالص ہوتا ہے، اس میں کوئی پولوشن وغیرہ یا اس میں کوئی مضر چیزیں نہیں ہوتی. لیکن جو شہروں میں پانی ہے اس بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، اس میں صنعتی فضلہ بھی ہو سکتا ہے، پینے کے پانی میں کافی سارے مسائل ہیں. اس طرح کچھ چیزیں شہروں میں بہت اچھی ہیں، جیسا کہ صحت کی سہولیات. گاؤں کے اندر صحت کی سہولیات بہت کم ہوتی ہیں اور شہروں کے اندر صحت کی سہولیات بہت زیادہ ہوتی ہیں. کافی ساری چیزیں ہیں جن کا تقابلی جائزہ کیا جا سکتا ہے کہ کچھ چیزیں شہروں میں بہت ہی اچھی ہیں اور کچھ چیزیں گاؤں کے اندر بہت ہی اچھی ہیں. میں یہ سب باتیں آپ کو اپنے تجربے کی بنیاد پر بتا رہا ہوں، کیونکہ بنیادی طور پر میں گاؤں کے رہنے والا ہوں، لیکن میں نے اپنی تعلیمی زندگی کا کچھ عرصہ لاہور جیسے بڑے شہر میں بھی گزارا ہے. وہاں کی ثقافت، وہاں کے رہنے سہنے کے طریقے بھی مجھے پتہ ہیں، اور گاؤں کے جو رہنے سہنے کے طریقے ہیں تو وہ میں نے بچپن سے ہی سیکھے ہیں. والدین کی گود سے لے کر ابھی تک وہ طریقے ہم دیکھ رہے ہیں. شہر کی زندگی بالکل مصروف سی زندگی ہے، یہاں پر لوگ کمانے کے لیے سرگرداں ہیں، لیکن دیہات کی زندگی میں اگر 2 وقت کی روٹی ایزلی دستیاب ہو سکے تو انتہائی خوشی سے زندگی گزر جاتی ہے. ہم شہر کے لوگوں کی نسبت ہم گاؤں کے اندر رات کو 8 بجے کے قریب سو جاتے ہیں، لیکن شہر کے اندر لوگ رات کو 12-1 بجے کے بعد سوتے ہیں، اور بعض کا تو کچھ لوگ دن کے 12-1 بجے بیدار ہوتے ہیں. تو اس طرح یہ ایک چھوٹا سا کمپیریزن تھا. بہت لمبا کمپیریزن بھی ہو سکتا تھا، لیکن ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اور آپ بور ہو جائیں گے، تو اسی لیے اس کمپیریزن کو، اس تقابلی جائزے کو یہاں پر ختم کرتے ہیں. پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.